बल छुटक्यो बंधन परै, कछु न होत उपाय। बल छुटक्यो बंधन परै, कछु न होत उपाय। कहो नानक अब ओट हर, गज ज्यों हो सहाय। बल होआ बंधन छुटै, सब किछ होत उपाय। नानक सब किछ तुमरे हाथ में, तुम ही होत सहाय। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। पाकिस्तान के कौंसल जनरल मोहतरमा आयशा अली जी, कश्मीर अमेरिकन कौंसल के डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाई, पाकिस्तान अमेरिकन सोसाइटी ऑफ न्यूयॉर्क के सभी आला ऑफिस बियरर्स, ख्वातीनों और हजरात, आज की शाम जब हम इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं, न्यू चैलेंजेस टू कश्मीरीज, तो एक बार अपने जहन में वो कश्मीर वादी के 80 लाख लोगों को लाइए। वो चिनारों के खूबसूरत दरख्त, वो वादी कश्मीर जिस वादी कश्मीर ने कभी अल्लामा इकबाल के एंसेस्टर, जिन्होंने वो ना सिर्फ पाकिस्तान के बानी हैं, वो बहुत बड़े फिलोसफर हैं उस सारे खित्ते के, और वो वादी कश्मीर जिसमें हज़रत मोहम्मद साहब का मुँह मुबारक भी है, जिसमें सूफ़ी इस्लाम जिसकी 12वीं-13वीं सदी की चिरारे शरीफ दरगाह भी है, और बाबा नानक जिन्होंने कश्मीर में विज़िट किया, वहाँ 3 गुरुद्वारे हिस्टोरिकल मटन साहिब में गुरु नानक साहिब की याद में हैं। और वो कश्मीर वादी जिसके बछिंदे सूरत और सीरत के बादशाह, अमन और खुशहाली के लिए सबके साथ मिलकर बैठने वाले, आज वो 80 लाख लोग एक खुली जेल में बंद हैं। लगभग 9 लाख भारतीय फौज और उनकी जम्मू कश्मीर की स्टेट पुलिस, ये सभी उन पे जो ज़बर नाजिल कर रहे हैं, जो ज़बर ढा रहे हैं, वो आप सभी इससे वाकिफ़ हैं, मैं इसकी तरफ नहीं जाऊंगा। पर न्यू चैलेंजेस, मैं समझता हूं कि इमरान खान साहब ने अपनी 50 मिनट की प्रेजेंटेशन में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में बीमारी को डायग्नोज किया। जब हम आज चैलेंजेस की बात यहाँ कर रहे हैं, हम बीमारी के सिम्टम्स उनको बयान रहे हैं। बीमारी क्या है? पाकिस्तान में तक्षशिला, जिसको आज टेक्सला कहते हैं, वो जगह है। कभी बुद्ध ईरा के ज़माने में 2 बड़ी मशहूर यूनिवर्सिटीज़ उस खित्ते में थी, एक नालंदा में जो बिहार में है और दूसरी तक्षशिला में जो पाकिस्तान में है। वहीं एक टीचर उनका, जिसका नाम आज चाणक्य करके जाना जाता है, उसका नाम विष्णु कुमार गुप्ता था, उसका नाम कौटिल्य था। और ये देखें कि आज जिनके हाथ में ताकत है, दिल्ली में डिप्लोमेटिक एनक्लेव में बैठे हुए हैं, उस इलाके का नाम चाणक्यपुरी है, और जो सड़क उस तरफ जाती है उसका नाम कौटिल्य मार्ग है। वो चाणक्य तक्षशिला में अपने स्टूडेंट्स के साथ, जैसे कि संस्कृत में वो टीचर को आचार्य कहते हैं, आचार्य चाणक्य जा रहे थे, तो चलते चलते उसकी धोती एक किसी जड़ दरख्त की उसके से लगी और वो मुंह पर ने गिर पड़े, और उनके स्टूडेंट्स ने एकदम उसको काटने की कहा कि हम इसको काट देते हैं। उसने कहा नहीं, आप पानी लाइए। ये उन्होंने कहा, देखिए हमारे आचार्य जी कितने जेनरस हैं कि इन्होंने बजाय इसको कहा, उन्होंने कहा नहीं, इसको पानी दीजिए। और कई दिन उसको वो पानी दिलाते रहे, और बाद में उन्होंने कहा अब इसको जड़ से निकाल दीजिए, और जड़ से निकाला। और ये फिर चाणक्य ने उनको बताया कि जब भी करना है
کسی کی جڑ نکالنی ہے تو آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، بہت جلدی میں مت کیجئے۔ یہ ایکسپلین کرتا ہے ان کی تھنکنگ۔ جب عمران خان صاحب نے نازی آئیڈیالوجی کے ساتھ آج کا ہندوتوا، پہلے اس کو برہمن واد کہتے تھے، اور اس بات کا دھیان رہے کہ جب مودی اپنی 17 منٹ کی پریزنٹیشن میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے دنیا کو بدھ دیا، یدھ نہیں، تو میرا دھیان ایک دم علامہ اقبال کے اس نظم جو انہوں نے بانگے درا کتاب میں نانک نام کے نیچے لکھی، اور کیسے بدھ کی آئیڈیالوجی، بدھ کا سبند کوئی ایرین سویلائزیشن سے نہیں تھا اور بھارت سے بھی اس کا کوئی سبند نہیں تھا، وہ کپل وستو نیپال میں پیدا ہوا، منگلوائڈ وہ ریس کا تھا، اس نے بنارس میں کھڑے ہو کے، آج بھی بنارس سے 10 کلومیٹر باہر ایک جگہ ہے سارناتھ، وہاں بدھ نے اپنا پہلا میسج دیا تھا، جس پہ پہلا اس نے کہا تھا میں برہمن کو نہیں مانتا۔ اور علامہ اقبال نے نانک نظم کی شروعات کی، تم نے پیغام گوتم کی ذرا پرواہ نہ کی، قدر جانی نہ اپنے گوہر یک دانا کی۔ اور یہاں سے شروع کر کے لمبی نظم ہے، میں بہت وقت نہیں لوں گا، لیکن یہ بات دیکھنے والی ہے کہ بدھ کی آئیڈیالوجی جو ایگالیٹیرینزم پہ تھی، ایکوالیٹیرینزم پہ تھی، کاسٹ سسٹم کو ریجیکٹ کرتی تھی، برہمن واد کو، برہمن کی سپرامیسی کو چیلنج کرتی تھی، کمپیشن فار دا اینیملز بھی تھا۔ 1000 سال بدھ کی آئیڈیالوجی وہاں رہی، لیکن اس کو کس نے اور کیسے ڈسٹرائے کیا، یہ ہمارے ریسرچرز کا کبھی یہ سبجیکٹ نہیں ہوتا۔ آپ بدھ سے، جو کہ عیسیٰ سے 400 ساڑھے 400 سال پہلے ہوئے، آپ 7ویں 8ویں صدی میں آ جائیے، شنکرا، جس کو یہ شنکرا آچاریہ کہتے ہیں، شنکرا دا گریٹ ٹیچر، جس نے شاستر اور شستر دونوں کا استعمال کر کے بدھ دھرم کا صفایا کر دیا ہے۔ برہمن واد 1000 سال بعد واپس فرنٹ برنر پہ آیا، اور علامہ اقبال نے 4 لائنوں میں یہ بیان کر دیا، برہمن سرشار ہے اب تک، میں پیدار میں شمائے گوتم جل رہی ہے محفل اگیار میں، کہ یہاں ختم کر دیا۔ برہمن آج بھی ہنکار کی شراب میں یہاں بیٹھا ہوا ہے، اور گوتم کی بات محفل اگیار، چائنا، ویتنام، تھائی لینڈ، کوریا، وہاں ہے۔ اور یہ کہنے کے بعد ایک دم 2000 سال کی ہسٹری کو ایک دم فلپ کر کے علامہ اقبال کہتے ہیں، بت کدا پھر بعد مدت کے مگر روشن ہوا، نور ابراہم سے آذر کا گھر روشن ہوا، پھر اٹھی آخر صدا توحید کی پنجاب سے، ہند کو ایک مرد کامل نے جگایا خواب سے۔ تو ظاہر ہے کہ بدھ کا صفایا کرنے کے بعد، اور میں آج پاکستان کے کونسل جنرل یہاں آئے ہوئے ہیں، میں 30 ملین سکھ قوم کے بہاف پہ شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان کی حکومت کا، کہ کرتارپور صاحب جو ہمارا مدینہ ہے، جب 28 نومبر 2018 کو جناب عمران خان صاحب نے سنگ بنیاد رکھا کرتارپور صاحب کا، تو انہوں نے یہی میٹافر کہا کہ اگر ایک مسلمان مدینے سے 3 میل دور ہو اور اس کو کہا جائے کہ تم وہاں جا نہیں سکتے، یہیں سے دیکھ لو، وہ کیسے محسوس کرے گا؟ یہی سکھوں کا مدینہ، سکھ ترس رہے تھے اور ہم اس کو کھول رہے ہیں، اور آج آلموسٹ 95% کام مکمل ہو چکا ہے، اور یہ ڈکلیئر کیا گیا ہے پاکستان کی گورنمنٹ کی طرف سے کہ 9 نومبر کو، کیونکہ اس سال 12 نومبر وہ دن ہے جب گرو نانک صاحب کے پرکاش کو ہم روشنی، نور کہتے ہیں، عام برتھ ڈے لفظ انگریزی میں تو استعمال ہوتا ہے پر ادروائز نہیں، وہ 550 سالہ ان کا پرکاش دن ہے۔ اس سے 3 دن پہلے 9 نومبر کو کرتارپور صاحب کا لانگا کھولنے کا اعلان بھارت نے تو رکاوٹیں ڈالی سبھی میں، سارے پیریڈ میں، پر پاکستان کی حکومت نے جیسے اس کام کو مکمل کیا ہے، ہم
سموچی اپنی قوم کی طرف سے آپ کا، آپ کی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ چیلنجز، سو ظاہر ہے کہ 1930s کی، اور جیسے ایک سجیشن دیا گیا ہے یہاں پہ کہ اگر امریکنوں کو سمجھانا ہے تو نیریٹو، اور نیریٹو میں بھی لینگویج۔ اب ہولوکاسٹ لفظ تو ہمارے یہودی بھائی بہنوں نے اپنے نام پہ رجسٹر کروا لیا ہے، کوئی اور استعمال کرے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن چلو جینوسائیڈ، ایتھنک کلینزنگ، یہ سارے الفاظ جو ہیں آج استعمال ہوتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو آئیڈیالوجی آر ایس ایس کی ہے 1925 میں، وہ ڈاکٹر ہیڈگویر تھا، اور اس سے پہلے بھی یا اگر دیکھیں تو آلریڈی ایک پیرلل کرنٹ چل رہا تھا ہندوتوا کے نام پہ۔ اور کیسے جب گولولکر سامنے آیا، اس کی ایک کتاب ہے بنچ آف تھاٹس، اس کو آپ پڑھیے گا، اور اس میں اس نے بڑی کلیئرلی کہ وہ کیسے نازی آئیڈیالوجی سے انفلوئنس ہوئے، کیسے مسولینی کی آئیڈیالوجی سے ہوئے۔ اب بھی ان کی جو مارننگ، جب وہ دے کیچ ینگسٹرز ایز ینگ ایز 5 years old، اور صبح جو ان کی پیریڈ کرواتے ہیں اس کو شاخا کہتے ہیں، ان کا جو سیلوٹنگ سٹائل ہے وہ بھی ہے ہٹلر جیسے، براؤن شرٹس تھی، اور ان کا نعرہ بھی یہی، اگر وہاں تھا ون ریس، ون نیشن، ون پیپل، ون لیڈر، تو ہندوستان کا تصور یہ گولولکر اور ہیڈگویر نے 1920s میں ہی سامنے لائے۔ اور پھر کیسے ان کے ساتھ ایک اور آواز، ساورکر ڈائریکٹلی کبھی آر ایس ایس سے ایفیلیٹ نہیں تھا، ہندو مہا سبھا کا پریزیڈنٹ تھا، لیکن نتھو رام گوڈسے جس نے گاندھی کو مارا، اس کا ٹیچر جو ہے وہ ساورکر تھا۔ سو آبویسلی یہ جو آئیڈیالوجی، جو کہ آزاد بھارت میں 3 بار آر ایس ایس بین ہوا، گاندھی کی اسیسینیشن کے بعد، ڈیورنگ دا ایمرجنسی، اور 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد کو شہید کرنے کے بعد، انہوں نے سوشل آرگنائزیشن سے اٹھ کے پولیٹیکل آؤٹ فٹ بھارتیہ جن سنگھ بنائی۔ اس کا پہلا پریزیڈنٹ شیاما پرساد مکھرجی، جو نہرو کی کیبنٹ میں لا منسٹر تھا، جس کی موت کشمیر میں ہی ہوئی، کیونکہ آرٹیکل 370 یا 35A کی بات کر رہے ہیں، اور سردار سوار خان صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ پاکستان نے تو کبھی بھی اس کو نہیں مانا تھا، یہ انہوں نے ایکسیشن ڈاکومنٹ کا بیس بنا کے، اور جیسے یہاں کہا گیا کہ ہمیں ماسٹر تارا سنگھ ٹکر گیا 47 میں، جموں کشمیر کے لوگوں کو شیخ عبداللہ ٹکر گیا، اور حالت وہی ہوئی جس کے بارے میں یہ اردو کا کپلیٹ باخوبی بیان کرتے ہیں کہ وہ وقت بھی دیکھا تاریخ کی گھڑیوں نے، جب لمحوں نے خطا کی صدیوں نے سزا پائی۔ آج 72 سال سے جو جموں کشمیر کے لوگ جھیل رہے ہیں، جو سکھ نیشن اس سب سے گزرا ہے، میں اس کے بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن بات بڑی کلیئر ہے۔ اور ان کا ایک را کا چیف رہا ہے AS دلٹ جموں کشمیر میں، اس نے مسٹر دورانی جو IS کے چیف رہے، ان کے ساتھ مل کے ایک کتاب بھی لکھی۔ یہ الگ بات ہے کہ مسٹر دورانی کو اس کے لیے آنسریبل ہونا پڑا، دولت آج بھی ٹی وی انٹرویو دے رہے ہیں۔ اس نے ایک انٹرویو میں، تازہ انٹرویو میں کہا کہ آرٹیکل 370 تو ویسے ہی یوز لیس تھا وہاں پہ، لیکن یہ ایک فگ لیف تھا، اس کو ہٹانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ کئی بار جب اللہ تعالیٰ واحگرو کسی قوم کا کچھ سنوارنا چاہتے ہیں تو پھر ایک بگاڑ سے ہی کام شروع ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں بے شک یہ ایک بہت ٹریجک مومنٹ ہے، ہمارے وہ بہادر بھائی بہنیں وہاں جس بہادری کے ساتھ یہ مقابلہ کر رہے ہیں، ان کو سیلیوٹ، لیکن یہ ایک اپرچونٹی ہے۔ 48 میں واٹر ایشو پہ جنگ ہوتے ہوتے بچی، انڈس واٹر ٹی تک بات پہنچی۔ اور ایک بات کا دھیان رہے، بہت بار پنجاب کے جب گاؤں میں خاص طور پہ کسان یا فارمرز ہیں، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے جی یہ تو وٹ تو بندہ وڑ دندے نے، نہیں ایسے نہیں ہوتا ہے، کیونکہ جو آدمی آپ کی زمین جس پہ ایک وہ وارڈ لگی ہوئی ہے، ہیج ہے، اس کو اپنی زمین میں ملانا چاہتا ہے، اس کی بدنیتی ہوتی ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں روکیں گے تو آپ کا سارا کھیت کھا جائے گا۔ سو آج جو کشمیر میں 5
अगस्त को इन्होंने आईनी गुंडागर्दी की, आईनी गुंडागर्दी। और बिल्कुल इमरान खान साहब ने ठीक फरमाया, इन्होंने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन वायलेट किए, इन्होंने शिमला एग्रीमेंट वायलेट किया और इन्होंने अपने आइन की धज्जियां उड़ाई। यही कारण था, अगर नागालैंड में 15 अगस्त को नागों ने अपना झंडा लहराया, उन्होंने कहा ये तो हमारे जम्मू कश्मीर का वजूद एज ए स्टेट सफाए हस्ती से मिटा दिया है, डिवाइड करके। अरे ये तो आईनी गुंडागर्दी है, जिसके साथ मर्जी भी हो सकती है। और इवन बाल ठाकरे जो वहां का डिक्टेटर है हिंदुत्व, उनका एक ग्रुप है राज ठाकरे, उसने एक हफ्ते के बाद इसकी मुजम्मत की। उसने कहा कल को ये तो महाराष्ट्र को भी ऐसे ही 2-3 हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। सो देखने की बात यह है कि इन जिनके साथ हमारी आज लड़ाई है, ये चाणक्य के वारिस हैं और उनकी ये आइडियोलॉजी, जिसमें चाणक्य का फार्मूला साम दाम दंड भेद, 4 हथियार। साम संस्कृत में कहते हैं, पंजाबी च असीं कहते हैं लोड़ वेले गधे नूं प्यो कहना, वो उहदे पैर फाड़ लो कि तू ही प्यो है। दैट इज, यू कैन लुक एट दिस ब्राह्मणिकल सिस्टम, हाउ दे सर्वाइव फॉर ऑल दिस टाइम। ये साम दाम, ये समझते हैं कि हर आदमी की कीमत है, बशर्ते कि आपको उस कीमत का पता हो। जिसकी कीमत नहीं है, जो बिकने से इनकारी है, उसके सर पे इनाम रख दो। जो आज भी हजारों सिखों के सिरों पे रखा है, उनको मारा। 1 लाख से ज्यादा सिख नौजवान 1984 से 1995 तक मार मुकाए, फिर वहां ड्रग्स फेंक दी गई। वही बात कश्मीर में, वो बुरहान वानी हो, दूसरे हों, जो लोगों के लिए खड़े होंगे, वो लोगों के हीरो होंगे, नायक होंगे। दुश्मन के लिए वो बागी, लुटेरे और उनको टेररिस्ट, जो मर्जी उनको लक़ब दे दो। अमेरिका में भी ये कहते हैं कि 1% फ्रीडम फाइटर इज अदर पर्सन टेररिस्ट। और अनफॉर्चुनेटली अमेरिका में 9/11 के बाद मिलिटेंट, फ्रीडम फाइटर और टेररिस्ट, ये सभी टेररिस्ट कैटेगरी में आ गए। लेकिन ये एक अपॉर्चुनिटी, 1 लाख से ज्यादा कश्मीरियों की शहादत, आज 80 लाख से ज्यादा कश्मीरी जो पिछले ऑलमोस्ट 2 महीने से 55-56 दिन हो गए हैं, वो डिफाइंस में हैं। ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है। ये बहुत अच्छा था, 30 साल से हम भी पब्लिक इस पंथक लाइफ में हैं। और मुझे याद है जब हमने पहली बार जो है वो 92 में वहाँ अपना ऑफिस खोला, नेशनल प्रेस बिल्डिंग वाशिंगटन डीसी में। तो डॉक्टर फाइव वाज द फर्स्ट वन टू कम एंड साइन ऑन द विजिटर्स बुक। और हमने इकट्ठे ही वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में 30 साल में बहुत प्रोटेस्ट किए हैं। लेकिन जो नज़ारा इस बार देखने को था, वो पहले नहीं था। और एक बात का ध्यान रहे कि बहुत जब होप भी जनरेट होती है, तो फिर ग्राफिकली उतनी फ्रस्ट्रेशन भी होती है। और मैं यही बात कहना चाहूँगा सभी एक्टिविस्ट को कि जो मोमेंटम बिल्ट हुई है, इसको बराबर जारी रखिए। कोई ना कोई एक्टिविटी, जैसे यूएन के सामने एक छोटा सा पार्क है, हम नवंबर के महीने में कई बार 1 हफ्ते वहां सुबह से शाम तक बेशक 15 आदमी बैठे, 20 बैठे, वहां पे जो है वो इंतजार करते हैं, वो रिमेम्बरेंस होती है। सो एक उसमें एक्टिविज्म भी रहता है, याद दहानी भी रहती है। इस किस्म का कुछ होना या कुछ करना बड़ा जरूरी। बात मीडिया के हवाले से हो रही थी, फाइज साहब ने मुझे दिखाया कि 2 दिन पहले, शायद कल, न्यूयॉर्क टाइम्स में जस्ट उसमें कोट्स हैं। यूएन सेक्रेटरी जनरल ने क्या कहा, यूरोपियन पार्लियामेंट ने क्या कहा, जस्टिस मार्कंडे ने क्या कहा। वो $42,000 की हाफ पेज की एड है। सो मैं समझता हूं कि ये बड़ा जरूरी है। 3 जब हम इस मुल्क की बात करते हैं, 3 वो जो शोबे हैं जिन पे काम करना जरूरी है: ओपिनियन मेकर्स, लॉ मेकर्स, डिसीजन मेकर्स। एंड ऑब्वियसली ओपिनियन मेकर्स में बहुत बार हम समझते हैं, आप अगर देखिए, मुझे याद है जब ये बात चल रही थी कि जी यहाँ के कांग्रेसमैन वो ह्यूस्टन कैसे पहुंच गए, मैं एक वाकया आपको सुनाना चाहता हूं कि किस कदर इंटरफेरेंस है इंडियन एम्बेसीज की, कॉन्सुलेट्स की। 4 साल पहले हमने एफर्ट शुरू किया है कि यूएस कांग्रेस में सिख कॉकस बनाई जाए। यूएस कांग्रेशनल सिख कॉकस आज एग्जिस्ट करती है। 50 से ज्यादा
कांग्रेसमैन बाई पार्टीसन इसके मेंबर है। उस वक्त इंडिया की एम्बेसडर अनुपमा राव थी यहाँ पे, और जूडी चाओ जो कांग्रेस वोमेन है कैलिफोर्निया से, वो डेमोक्रेट की चेयर थी, उसमें से कॉकस में एक रिपब्लिकन थी। अब अनुपमा राव जूडी चाओ को अप्रोच करती है, मैं ये बताना चाहता हूँ किस कदर इंटरफेरेंस है। वो कहती है कि ऑलरेडी इंडिया कॉकस एग्जिस्ट करती है यहाँ, सिख कॉकस की क्या जरूरत है। सो उन्होंने, जूडी चाओ फर्स्ट टाइम कांग्रेस वोमेन थी, थोड़ी घबराई भी इंडियन इन्फ्लुएंस, फिर उसने अप्रोच किया हमारे जो इस इशू पे काम कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि जी देखिए अमेरिका में हमारे इशू हैं, हेट क्राइम है, इतनी ज्यादा जो है वो चल रहा है हमारे खिलाफ, हमारे बच्चों को बुलिंग का सामना करना पड़ता है, विद इन यूएस हमारी प्रॉब्लम्स हैं, इसलिए सो उनको कैसे उन्होंने ब्लॉक करने की कोशिश की। वो अनुपमा राव गई तो उन्होंने एक टर्बन्ड एम्बेसडर ले आए, नवजोत सरना यहाँ पे, उसने कैसे काम किया और उसकी 1 साल टर्म और बढ़ा दी, और कैसे उन्होंने कोशिश की कि विद इन इंडियन जो सारा सिस्टम है वो सिख गुरुद्वारों में बढ़े, क्योंकि हमने यहाँ पे पाबंदी लगाई हुई है कि कोई भी इंडिया का हाई कमिश्नर, कॉन्सुलेट, एम्बेसडर, कोई ऑफिशियल हमारे गुरुद्वारे में नहीं आ सकता है। मत्था टेक सकते हैं एज ए रिलीजियस डिवोटी, पर उनकी कोई रिकॉग्निशन नहीं है। इसको तोड़वाने के लिए उन्होंने पूरा इस किस्म का काम किया। सो मैं समझता हूं 2 चीजें, एक इंडियंस मास्टर हैं मिस इन्फॉर्मेशन के। अब आप देखिए 4 मिलियन इंडियंस बना दिए यूनाइटेड स्टेट्स में, ये फैक्ट नहीं है, इनकी गिनती 2 मिलियन से ज्यादा नहीं है, 1.5 मिलियन होगी। 1 मिलियन के करीब सिख हैं अमेरिका में, मेरा ख्याल है 2 मिलियन के करीब पाकिस्तानी हो गए यहाँ पे, और अगर आप अदरवाइज मुस्लिम्स देखें तो शायद 5 या 6 मिलियन नंबर जाएगा। सो 2 चीजें इफेक्ट करती हैं पॉलिटिकल सिस्टम को, एक वोट और दूसरा नोट। सो जाहिर है हमारे बहुत सारे जो सिटीजन भी हैं वो रजिस्टर भी नहीं होते एज ए वोटर, और वोटिंग के लिए भी नहीं जाते। अगर आप पूरी लिस्ट बनाएं अपने अपने हलकों में, और जिसको भी अप्रोच करना है उसको बताएं कि ये वोट है। नोट देने में भी आप हो या हमारा भी यही हाल है, फोटो कल्चर है, हम एक आध फोटो खिंचवा के फिर अपनों को जो है वो भेज के खुश रहते हैं, ऐसे नहीं है। वो हमें यहाँ के यहूदियों से सीखना पड़ेगा। ये जिसको देने से पहले अपना एजेंडा बताते हैं कि जी ये है, अगर आप सपोर्ट करेंगे तो हम हमारे साथ हैं। सो बेमतलब नोट मत दीजिए, इन्वॉल्व उनके साथ होके उनको सपोर्ट करने से पहले दोनों को अप्रोच करिए। और मैं समझता हूँ माइनॉरिटीज के ये हक में होता है कि हम कोई डेमोक्रेट है, कोई रिपब्लिकन है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये भी हमें यहूदियों से सीखने की जरूरत है कि अल्टीमेटली अगर सिस्टम में हम हैं, और इसी तरह अपने बच्चों को इंटर्नशिप करवाइए। कभी आप वाशिंगटन जाके देखिए, कांग्रेस में, सेनेट में कितने इंडियंस लड़के लड़कियां वहां इंटर्न करते हैं या दूसरा। और हम आज भी बात हो रही थी जी नौजवानों को लेके आए, कहां से लाएंगे? आप पड़ोसियों के बच्चे लाएंगे, आप अपने एलियाज अपने बच्चे बच्चियों को क्यों नहीं साथ लाते? जब प्रोटेस्ट होते हैं, जब कोई गैदरिंग्स होती हैं, वो कहीं बाहर से नहीं आने हैं बच्चे बच्चियां। और मैं सवाल खान साहब को कह रहा था कि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आपके बेटे, आपकी बेटी कल जब प्रोटेस्ट में भी 2 दिन पहले, वो हमेशा साथ होते हैं। ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, हमारा फर्ज है सच के लिए खड़ा होना, लड़ना। लेकिन जीत या हार ये अल्लाह ताला के हाथ में है। हमें तो ये है कि हम लड़ेंगे और नाउमीदी के साथ नहीं, हमारे में वो है, दमखम है, और इसको हम अपने बच्चों बच्चियों को भी आगे दें, उनको ये सिखाएं। जैसे उनके कान में हम अजान देते हैं कि भाई ये है अल्लाह का नाम है, उनको कहें कि आज़ादी आज़ादी आज़ादी। और अपने लोगों के साथ यहाँ पे जो बैठे भी हैं, हमारे दिल वहाँ धड़कते हैं, लेकिन इस बात को आगे ले जाना होगा। और मैं कंक्लूजन में कहूँ, लीडरशिप की बात अक्सर होती है, हम शिकायत करते हैं लीडर नहीं है। वैसे तो जिसको भी अल्लाह ताला ने तौफीक देनी है वो देता है। मुझे याद है, मैंने कहीं पढ़ा है, शायद 1940s की बात है, पेशावर में एक बहुत बड़ा जलसा हो रहा था, लाखों लोग थे और कायदे आजम उसको एड्रेस कर रहे थे। शायद गार्डियन अखबार था इंग्लैंड का। उनके एक कॉरेस्पॉन्डेंट ने एक साधारण से पठान से अपने इंटरप्रेटर के जरिए पूछा
کہ یہ جو بول رہے ہیں انگلش میں یہ تمہیں سمجھ آ رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی سمجھ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا، پر جو وہ کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تو یہ جب آپ آج عمران خان صاحب وہ آواز ہے، میں آپ کی انٹرنل پالیٹکس کی کیا ہے اس کا میں نہ حصہ ہوں، میری کمٹمنٹ پاکستانی عوام کے ساتھ، ایک ہمسائے ملک کے ساتھ، اور جہاں پہ ہمارا مکہ ہے، مدینہ ہے، اور ہم شکر گزار ہیں کہ پاکستان کی حکومت جیسے سارے ہی گردواروں کی سیوا سنبھال کے لیے کام کر رہی ہے، پر میں سمجھتا ہوں کہ جیسے عمران خان صاحب نے آج کشمیر کے کیس کی اوور آل اسلامو فوبیا اور جس قسم کا انہوں نے اسپائن لیس، ٹوتھ لیس، گٹ لیس جو 57 دیش ہیں اسلامک، ان کی آواز کو بنایا ہوا تھا، ایک آواز آئی ہے جس نے ایک دم الیکٹریفائی کیا ہے۔ سو ایٹ لیسٹ اس مدعے کے اوپر جو ہے وہ سالڈلی اگر آپ اپنے لیڈر کو مضبوط کریں گے، آپ کی آواز باہر مضبوط ہوگی۔ دیکھیں انڈین میڈیا کا کیا ریئیکشن ہے، کیسے ان کی نانی مری ہوئی ہے اس سارے کے بعد، بے شک جھوٹ یہ بولتے رہیں گے، یہ ان کے حصے میں آیا ہے، یہ تو مبنی اس سب کے اوپر ہے۔ ہم سچ کے رستے پہ چلنے والے ہیں اور ہمارا یہ ایمان ہے، کوڑ نکھٹا نانکا اوڑک سچ رہی، کوڑ جھوٹ دا انت ہوندا ہے تے الٹیمیٹ وکٹری سچ دی ہوندی ہے۔ وہ دن دور نہیں ہے جب دریائے جمنا سے واگا تک انڈیپینڈنٹ ساورن نیشن خالصان کو بھی ہم لبریٹ کروائیں گے، اور ہمارے جموں کشمیر کے یہ بھائی بہنیں جو کہ پچھلے 72 سال سے سطت جنہوں نے بہت قربانیاں کی ہیں، یہ دنیا کی ڈیفرنٹ فریڈم موومنٹس کے لیے آئیکونک فگرز بن گئی ہے، رول ماڈل یہ سٹرگل بن گئی ہے۔ جیسے وہ بہادری کے ساتھ سینہ تان کے کھڑے ہیں، ان کو مٹایا جا سکتا ہے لیکن ان کو جھکایا نہیں جا سکتا۔ یہ کشمیر کا میسج ہے، اور بہت بہت شکریہ پسنی کا اور آپ سبھی بھائی بہنوں کا کہ مجھے آپ نے اتنا آنر دیا۔ تھینک یو۔